बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट कमिश्नर रावलपिंडी के इस्तीफे ने एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है। अब ये एक नया ड्रामा शुरू हो गया है। मैं कहता हूं कि चपेट वो होती है जो मौके पे याद आए, और जो मौके पे चपेट याद ना आए वो बाद में अपने मुंह के ऊपर मार लेना चाहिए। अच्छा, मुझे आज तक ये समझ नहीं आती कि लोग जुर्म करने के बाद जब सारी हरामजादगी कर लेते हैं, सारा जुर्म कर लेते हैं, करप्शन, बदअंती, झूठ, बेईमानी, फ्रॉड, धोखा, मतलब एक ओहदे के अंदर रहते हुए सारे जमाने की हरामजादगी कर लेने के बाद ना फिर उनको बाद में पता चलता है कि जी हमारा ज़मीर तो जाग गया था। बेशर्मी की भी कोई हद होती है। ये क्या कॉन्स्पिरेसी है, ये भी 1-2 दिन तक आपके सामने आ जाएगी कि ये कमिश्नर साहब का इस्तीफा क्यों आया। हालांकि थोड़ा सा मैं आपको ये भी बता दूं, इनका अमेरिका का वीजा आज से 2-3 दिन पहले लग चुका हुआ है। मतलब ये 5 साल के लिए अमेरिका जाने वाले हैं, और इनकी रिटायरमेंट का टाइम भी बिल्कुल करीब है। तकरीबन 15-20 दिनों के बाद इन्होंने रिटायर्ड भी हो जाना था। तो अब सारी हरामजादगियां करने के बाद, सारे फ्रॉड करने के बाद, सारी जिंदगी करप्शन करने के बाद, बेईमानी, धोखे और फ्रॉड से माल कमाने के बाद, इलेक्शन में बदतरीन धांधली करवाने के बाद, अब इनका जमीर जाग गया और उनको पता चल गया कि मैंने गलत किया, और वो अपने जमीर के हाथों मजबूर हो गए। मतलब ये कैसा जमीर है कि जब आप कोई जुर्म करने लगते हैं तब आपका जमीर नहीं जागता, आप कोई गुनाह करने लगते हैं तब आपका जमीर नहीं जागता। आप क्या समझते हैं कि आप किसी के साथ फ्रॉड कर लें, धोखा कर लें, किसी की जान ले लें, किसी को गोली मार दें और बाद में कहें जी ओ हो मेरी मुझसे तो गलती हो गई, मेरा मेरा जमीर जाग गया है। बेशर्मी की भी कोई हद होती है। ये जमीर वो होता है जो वक्त के ऊपर जागे। ये सारे जमाने के गुनाह कर लेने के बाद वो कहते हैं 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। अब सारे जमाने के करप्शन करने के बाद, बदअंती करने के बाद, उसके बाद फिर आपको पता चला कि हमारा जमीर जाग गया है। बहरहाल कुछ हया करनी चाहिए। ये मौलाना फजल रहमान साहब का और ये कमिश्नर रावलपिंडी, इन दोनों का करैक्टर में ना मुझे कोई खास कुछ फर्क नजर नहीं आता। दोनों का करैक्टर एक तरह का ही है। मौलाना फजल रहमान साहब की बात करें तो वो कहते हैं जी वो जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद के कहने के ऊपर हम तमाम जमातें इकट्ठी हो गए, उनके कहने के मुताबिक हमने इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई। अब मौलाना फजल रहमान साहब को ये बात करते हुए जरा शर्म नहीं आई कि जब आप बेनिफिशरी थे, पीडीएम के आप सरबराह थे, उस वक्त एहतजाज, धरना, शोर शराबा, बुरा पला, गालम गलोच, जो कुछ भी आप कर सकते थे आपने इमरान खान के खिलाफ किया। तो उस वक्त तो आपका जमीर नहीं जागा। उस वक्त तो आपने ये नहीं कहा कि जनरल बाजवा ने हमें ऐसा करने के लिए कहा था। देखें, अगर आप इतने नेक थे, इतने पारसा थे, तो आपको तब आवाज बुलंद करनी चाहिए थी। उस वक्त आपने ये सारी गुंडागर्दी कर दी, पीडीएम की सरबराही भी आपने कर दी, तहरीक अदम एतमाद भी आप लेके आए। आप उस वक्त सबसे बड़े बेनिफिशियरी आप थे। लेकिन जब वक्त गुजर गया तो उसके बाद फिर आपका जमीर जाग गया और आपने ये कहा कि जी उस वक्त इनके कहने के ऊपर हमने ये किया था। आप अगर अच्छे थे, आपका जमीर जिंदा था, आप उस वक्त भी सच बोल सकते थे कि हमने ये जनरल बाजवा के कहने के ऊपर किया है। अच्छा, बाद में जब आपसे पूछा गया था कि आपने जनरल फैज हमीद का नाम लिया, उस वक्त वो ओहदे के ऊपर नहीं थे, तो फिर उस वक्त मौलाना फजल रहमान ने कहा जी वो तो मुझसे गलती हो गई थी, मैंने ऐसे कह दिया था, वो वाकई उस वक्त ओहदे के ऊपर नहीं थे। बहरहाल मौलाना फजल रहमान साहब का ये कहना कि जनरल बाजवा और फैज हमीद के कहने के ऊपर हम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लेके आए थे, उस वक्त ये खामोश रहे। मिस्टर रावलपिंडी का ये कहना कि इलेक्शन के अंदर मैंने धांधली करवाई है, मैं गलत हूं, मैं गुनाहगार हूं, मुझसे गलती हो गई, मैंने इलेक्शन में धांधली करवाई, वगैरह वगैरह वगैरह। चलिए इसको वैल्यूएट करते हैं थोड़ा सा। सबसे पहले तो रिजाइन करने के दौरान कमिश्नर रावलपिंडी ने जो कहा उसको हम थोड़ा सा वैल्यूएट कर लेते हैं। उसके बाद इसकी लीगल पोजीशन को देखते हैं कि कमिश्नर साहब ने जिस तरह से कन्फेशन की है, उन्होंने एक तरह से इकबाल जुर्म किया है, तो उनके इस इकबाल जुर्म के ऊपर उनको क्या सजा हो सकती है। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली जट्टा इंतखाबी बेज़ाब्तियों पर मुस्तफी होने का ऐलान करते हुए खुद को पुलिस के हवाले करने का फैसला किया। अच्छा, ये सबसे पहले ये खबर चली थी कि इनको पुलिस ने गिरफ्तार करके किसी नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। बाद में पुलिस की तरफ से ये खबर आई कि इनको किसी ने भी गिरफ्तार नहीं किया, मतलब कि ताहाल ये गिरफ्तार नहीं हुए हैं। पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कमिश्नर लियाकत अली चट्टा ने कहा कि मैंने रावलपिंडी डिवीजन में नाइंसाफी की है, मैंने जो जुल्म किया इसकी सजा मुझे मिलनी चाहिए, बाकी जो भी इसमें मुलव्वस है इन्हें भी सजा मिलनी चाहिए। कमिश्नर रावलपिंडी डिवीजन ने कहा कि हमने इस मुल्क के साथ गलत काम किया, जो काम मैंने किया वो किसी तरह मुझे जेब नहीं देता, मैं अपने ओहदे और सर्विस से मुस्तफी होता हूं। देखिए, इसके बारे में मैंने पहले भी कहा था कि तकरीबन 15-20 दिन बाद इसकी सर्विस का टाइम पूरा होने वाला है और अमेरिका के लिए ये 5 साल वीजा ले चुका हुआ है। अब इसके पीछे जो भी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, व्हाटएवर जो भी है, ये आइंदा 1-2 दिन के अंदर इसके बारे में पता चल जाएगा। उन्होंने कहा कि मुझ पर सोशल मीडिया, ओवरसीज पाकिस्तानी का दबाव था, मैंने सुबह की नमाज के बाद खुदकुशी की कोशिश की। अच्छा, मैं समझता हूं कि इस जैसे बेशरम और बेगैरत इंसान के जहन में अगर ये बात आ गई थी ना कि मुझे खुदकुशी कर लेनी चाहिए थी, तो वाकई इस बंदे को खुदकुशी कर लेनी चाहिए थी। जो बंदा पाकिस्तान के लिए इतना मुद्र साबित हो सकता है, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सकता है, धांधली करवा सकता है, जीते हुए लोगों को हरा सकता है, हारे हुए लोगों को जितवा सकता है,
پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس بندے کے لیے یہ بڑا زیادہ مناسب تھا کہ یہ خودکشی کر لیتا. ویسے میں سمجھتا ہوں کہ اس بندے کو یہ بات کرتے ہوئے بھی ذرا شرم نہیں آئی کہ میں خودکشی کرنے والا تھا. آپ نے اگر خودکشی کرنی ہوتی تو آپ کر لیتے. آپ کے ضمیر کے اوپر کسی قسم کا کوئی بوجھ نہیں تھا. یہ جو آپ نے سارا ڈرامہ یہ کریٹ کیا نا, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بات اور نکلے گی. کیونکہ جب ساری زندگی آپ نے بے ایمانی کی, جھوٹ بولا, فراڈ کیا, کرپشن کی, ناجائز پیسہ اکٹھا کیا, اس وقت تو آپ کا خودکشی کرنے کو دل نہیں چاہا. اب جب آپ نے الیکشن کے اندر بات دیانتی کر دی, آپ کا ضمیر جاگ گیا اور آپ نے سوچا کہ میرے ضمیر کے اوپر بڑا بوجھ ہے, میں خودکشی کر لوں. لیکن ایک دن پہلے تک آپ سرکاری تمام میٹنگز جو ہے وہ اٹینڈ کرتے رہتے. اس وقت تو آپ کے دماغ کے اوپر کوئی بوجھ نہیں تھا اور نہ ہی اس وقت آپ نے سوچا کہ میں خودکشی کر لوں. اچھا, جو انہوں نے یہ کہا کہ میں نے سوچا کیوں نہ یہ چیزیں عوام کے سامنے رکھوں, میں حرام موت کیوں مروں. بے ایمانی کرنا بھی حرام ہوتا ہے, کرپشن کرنا بھی حرام ہوتا ہے, بددیانتی کرنا بھی حرام ہوتا ہے, سرکاری عہدے پہ رہتے ہوئے اپنے حلف کی پاسداری نہ کرنا بھی حرام ہوتا ہے. اب آپ کو پتا چلا کہ میں حرام موت نہیں مرنا چاہتا. اچھا, جو انہوں نے کہا کہ میں کرب سے گزر رہا ہوں, سیاسی لوگ شیروانی سلوا کر منسٹر بننے کے لیے گھوم رہے ہیں, ملک سے غداری اور بے ضمیری نہیں کرنی چاہیے. لیاقت علی چٹھا نے کہا کہ میں اپنے کرب کا بوجھ اتار رہا ہوں, سکون کی موت چاہتا ہوں. دیکھیں, اس طرح سکون نہیں ملتا. جھوٹ بولنے سے, فراڈ کرنے سے, کرپشن کرنے سے, دھاندلی کرنے سے, دھاندلی کروانے سے, بات دیانتی کرنے سے سکون نہیں ملتا. آپ نے جو غلط کیا اس کا آپ کو ہر صورت میں اللہ کے حضور جواب دینا ہے. انہوں نے کہا کہ راولپنڈی ڈویژن کے 13 ایم این ایز ہارے ہوئے تھے, انہیں 70 ہزار کی لیڈ دلوائی, ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے, میرے ساتھ چیف الیکشن کمشنر کو سزائے موت دی جائے. اچھا, اس حوالے سے چیف الیکشن کمشنر کا بھی موقف سامنے آ چکا ہے. انہوں نے کمشنر راولپنڈی کے بیان کی مکمل طور پر تردید کر دی ہے. اچھا, جہاں چیف الیکشن کمشنر کی بات کی تھی وہاں چیف جسٹس کی بھی بات کی گئی تھی. تو آج ہی ایک صحافی نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے پوچھا کہ آپ کے خلاف یہ الزامات لگائے گئے ہیں کہ آپ نے الیکشن کے اندر دھاندلی کروائی. انہوں نے کہا کہ یہ اب کوئی بھی بندہ ایسے منہ اٹھا کے آ جائے اور کہہ دے کہ میں نے الیکشن کے اندر دھاندلی کروائی ہے تو اس کے پاس اس بارے میں کیا ثبوت ہے. اگر کوئی بھی کہہ دے کہ میں نے چوری کی ہے, میں نے کسی کا قتل کیا ہے, تو بات اب نہیں بنتی. بات اس وقت بنتی ہے جب آپ کسی کے خلاف کوئی الزام لگائیں اور اس کو پھر ثابت کریں, اس کے بارے میں کوئی نہ کوئی ثبوت آپ پیش کریں. ایسے الزام لگانے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. اچھا, جو انہوں نے کہا کہ میں راولپنڈی ڈویژن میں انتخابی دھاندلی کی ذمہ داری قبول کرتا ہوں, میں انتخابی دھاندلی پر اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کرتا ہوں. کمشنر راولپنڈی نے کہا کہ ہم نے ہارے ہوئے امیدواروں کو 50 ہزار کی لیڈ میں تبدیل کر دیا. ملک کی پیٹھ پر جو چھرا گھونپا وہ مجھے سونے نہیں دیتا. لیاقت علی چٹھا نے کہا کہ ہارے ہوئے لوگوں کو ہم نے جتوایا, لوگوں کی 70 ہزار کی لیڈ سے جیت کو شکست میں بدلا. آج بھی ہمارے لوگ بیٹھ کر جعلی مورے لگا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اپنے ڈویژن کے ریٹرننگ افسران سے معذرت خواہ ہوں, میرے ماتحت رو رہے تھے, میں انہیں کیا کہہ رہا ہوں, میں نے اپنے ڈویژن میں غلط کام کیا, مجھے راولپنڈی کے کچہری چوک میں سزائے موت دی جائے. غلط کام کون کر رہا ہے اور کس نے کرایا, کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اب کمشنر راولپنڈی نے استعفیٰ دیتے ہوئے تمام تر الزامات اپنے سر کے اوپر لے لی کہ میں نے یہ سب کچھ کیا, لیکن انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ میں نے یہ کس کے کہنے کے اوپر کیا. لیکن انہوں نے کسی کا اسپیسیفکلی نام نہیں لیا, ان کو کب انسٹرکشن دی گئی, کس نے انسٹرکشن دی, کب دی, کہاں پر دی, کسی کا نام نہیں لیا. اب آ جاتے ہیں اس کی لیگل پوزیشن کے اوپر. جس طرح سے انہوں نے کنفیشن کیا کہ میں نے دھاندلی کروائی, میں نے ہارے ہوئے لوگوں کو جتوایا, یہ ان کا ایک طرح سے کنفیشن ہے. میں سمجھتا ہوں ان کے خلاف ایک ایف آئی آر کا اندراج ہونا چاہیے, ان کو گرفتار کیا جانا چاہیے, مجسٹریٹ کے پاس ان کا 164 CRPC کے تحت کنفیشن سٹیٹمنٹ کروائی جانی چاہیے. تو جب یہ بندہ مجسٹریٹ کے پاس جا کے یہ کنفیشن کرے گا کہ میں نے یہ گناہ کیا, میں نے اپنے حلف کی پاسداری نہیں کی, میں نے خلاف قانون کام کیا, میں نے اپنے اختراع سے تجاوز کیا, تو جب یہ کنفیشنل سٹیٹمنٹ مجسٹریٹ کے پاس وہ ریکارڈ کروا دے گا تو پھر ڈیفینیٹلی اس بندے کو سزا ہو جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ سارے معاملے کی پراپر طریقے سے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور جو بھی اس میں ذمہ داران ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.